वेलकम बैक नाजरीन। इस मूवी में दिखाया जाता है कदीम जमाने में 1235 ईस्वी में नौजवान औरतों को जो चुड़ैल समझी जाती थी पकड़कर अवाम के सामने सजाए मौत के लिए लाया जाता था। एक मजहबी पेशवा जो सुलेमान की किताब थामे होता है उसमें दर्ज इल्म की मदद से फैसला सुनाता है, लेकिन एक चुड़ैल जिसकी एक आंख नाबीना है पादरी से कहती है कि वो दोजख में जलेगा। ताहम पादरी खौफजदा नहीं होता और उन्हें मौत की सजा के तौर पर फांसी देने का हुक्म देता है। तीनों चुड़ैलों को पुल पर लटकाया जाता है और फिर दरिया में डुबो दिया जाता है। सिपाही वहां से रवाना हो जाते हैं, लेकिन पादरी कहता है कि सुलेमान की किताब के हुक्म के मुताबिक इनकी लाशों को वापस लाकर मुकद्दस रसूमात दी जानी चाहिए ताकि वो दोबारा ना लौट सकें। ताहम एक सिपाही कहता है कि वो यकीन से कह सकता है कि वो तीनों मर चुके हैं। रात के वक्त पादरी अकेला ही चुड़ैलों को बाहर निकालता है और मुर्दा जिस्मों पर मुकद्दस अल्फाज अदा करता है। हालांकि उनमें से एक की मकरूह हरकतों से वो भी खौफजदा नहीं होता, लेकिन जब वो आखिरी लाश को उठाने की कोशिश करता है तो कमजोरी के बायस वो खींचा जाता है और दरिया में जा गिरता है। पादरी भागता हुआ पुल पर वापस आता है ताकि कुछ ऐसे अल्फाज तलाश करे जो उसकी मदद कर सकें, क्योंकि वो औरत जो शैतानी रूह रखती है दरिया की गहराइयों से छलांग लगा कर निकलती है और अपनी ताकत से सुलेमान की किताब को जला देती है। कई साल बाद 1332 ईस्वी में सलीबी जंगों के दौरान खलीज एडिट में हजारों सिपाही जंग के लिए तैयार होते हैं। उनमें एक नाइट बहीमान और उसका साथी फेल्शन भी शामिल होता है। वो इस बात पर मजाक करते हैं कि कौन ज्यादा दुश्मन मारेगा। कुछ ही देर बाद जंग शुरू हो जाती है। दोनों दोस्त गैर मामूली सिपाही साबित होते हैं। अपनी तलवारों से वो जंग करते हुए कई दुश्मनों को हलाक करते हैं। आने वाले सालों में वो बहुत सी जंगें लड़ते हैं और हर बार उन दुश्मनों के खिलाफ फतहयाब होते हैं। ये बेदीनी का नुमाइंदा समझा जाता था। किसी भी वक्त दिन हो या रात वो जंग के लिए तैयार होते थे ताकि खुदा के दुश्मनों को मौत की सजा दी जा सके। 1344 की एक जंग में बहीमान और उसकी फौज समरना शहर पर हमला करते हैं। हर तरफ धुंध है और उनके बीच झड़प होती है और बहीमान दुश्मनों को पहचान नहीं पाता और एक औरत पर तलवार चला देता है। वो और उसका साथी जान लेते हैं कि उन्होंने एक नहती बस्ती का कत्लेआम किया है। अगली सुबह बेईमान चर्च की तरफ से भेजे गए रहनुमा का सामना करता है और औरतों और नौजवानों को कत्ल करने के जुर्म पर सवाल उठाता है। चर्च का नुमाइंदा कहता है कि वो सिर्फ खुदा की आवाज पर अमल करता है, लेकिन नाइट सवाल करता है क्या वाकई ये खुदा ही है जो ये हुक्म दे रहा है। उनके दरमियान मुख्तसर बहस होती है। बहीमान और उसका साथी उसका साथ छोड़ देते हैं और ऐलान करते हैं कि अब वो इस मिशन का हिस्सा नहीं बनेंगे। एक माह बाद दोनों एस्ट्रिया के नवाह की तरफ रवाना हो जाते हैं और यहाँ तक कि एक घर पर पहुँचते हैं। वो अंदर दाखिल होकर पनाह लेते हैं, लेकिन कोई नजर नहीं आता। कमरे चेक करने पर उन्हें एक जोड़ा बिस्तर पर मर्दा हालत में मिलता है। उनके जिस्म छालों से भरे हुए होते हैं। कुछ और खतरनाक होने के खौफ से वो वहाँ से निकलते हैं। दोनों सफर जारी रखते हैं यहाँ तक कि एक शहर आता है जो सैकड़ों कुओं से घिरा होता है। बहीमान वहां जाकर सामान लेना चाहता है, लेकिन फेल्शन उसे मना करता है। ताहम जरूरत के तहत दोनों शहर में दाखिल होते हैं। वहां होने वाली तकलीफ और अजियत देखते हैं। कुछ इबादत गुजार दुआएं करते हैं और खुदा से इस मुसीबत से निजात की इल्तिजा करते हैं। जब वो हालात के बारे में पूछते हैं तो एक सिपाही जोहान जवाब देता है कि ये मुसीबत ताउन कहलाती है। ये हर तरफ फैल चुकी है, बहुत से लोगों की जान ले चुकी है। जोहान कहता है कि इसका कोई इलाज नहीं। बाद में जब बहीमान इनके लिए घोड़े हासिल करता है, एक लड़का उसकी मदद करना चाहता है, लेकिन गलती से उसकी तलवार गिरा देता है और फेल्शन उस पर मौजूद अलामत देख लेता है। फिर जानते हुए कि इनकी शिनाख्त हो सकती है, वो फौरन फेल्शन को बुलाता है और निकलने का कहता है। लेकिन जैसे ही वो सराय की तरफ जाते हैं, उन्हें सिपाहियों की एक गिरोह ने घेर लिया होता है। दोनों उन पर हमला करते हैं और कुछ को बेहोश कर देते हैं, लेकिन जब वो तीर अंदाजों से घेर लिए जाते हैं तो उनके पास हथियार डालने के सिवा कोई चारा नहीं होता। जब वो उस पर एक अलामत देखते हैं तो उन्हें एक और कमरे में ले जाते हैं और चर्च के आला रहनुमा के पास ले जाते हैं। वो शख्स नाजुक हालत में होता है और ताउन का शिकार हो चुका होता है। पादरी कहता है कि ये मुसीबत जहन्नुम से आई लानत है और ये अंधेरे की चुड़ैल की तरफ से भेजी गई है जिसे इस शहर में कैद किया गया है। ये बात नाइट्स को अच्छी नहीं लगती, लेकिन आला रहनुमा इसरार करता है कि चुड़ैल को ऐस की खानगाह तक पहुंचाया जाए, जहां राहिबों के पास सुलेमान की किताब की आखिरी नकल मौजूद है।
وہ کتاب ایسی مقدس الفاظ رکھتی ہے جو چڑیل اور اس کی پھینکی گئی لعنتوں کو ختم کر سکتی ہے۔ بہمان پوچھتا ہے کہ سائٹس ہی کیوں؟ تو چرچ کے نمائندے کہتے ہیں کہ چرچ کے تمام سپاہی طاعون سے مر چکے ہیں، لیکن بہمان کہتا ہے کہ اب وہ چرچ کی خدمت نہیں کرتا۔ یہ بات سنگین نتائج لا سکتی ہے، اس لیے دونوں کو قید کر دیا جاتا ہے۔ وہاں وہ ایک عورت سے ملتے ہیں جو بظاہر چڑیل نہیں لگتی۔ دونوں سائٹس بیٹھ جاتے ہیں اور فیلشن ہنستے ہوئے کہتا ہے کہ بہمان نے ان کو کس مصیبت میں ڈال دیا۔ اس نے پادری سے کہا، میں اب چرچ کی خدمت نہیں کرتا۔ کیا تم نے پادری کا چہرہ دیکھا؟ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے اس کے مقدس جسم پر پیشاب کر دیا ہو۔ بعد میں بہمان روتی ہوئی آواز پر جاگتا ہے اور دیکھتا ہے کہ نوجوان عورت کے جسم پر کوڑوں کے نشانات ہیں۔ اگلی صبح وہ پادری سے بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ عورت کو خانقاہ لے جائیں گے۔ اس کے بعد فوراً وہ منصوبہ بناتے ہیں اور راستہ طے کرتے ہیں، کیونکہ جو لوگ اس پر گئے وہ کبھی واپس نہیں لوٹے۔ بہمان پوچھتا ہے، کیا پادری کسی ایسے کو جانتا ہے جس نے خانقاہ کا سفر مکمل کیا ہو؟ پادری انہیں ہیگر کے پاس لے جاتا ہے، جو لوگوں کو دھوکہ دینے کے جرم میں قید ہوتا ہے۔ بہمان اسے آزادی اور معافی کی پیشکش کرتا ہے اگر وہ انہیں راہبوں کی خانقاہ تک پہنچا دے۔ نائٹس اس چڑیل کو لینے جاتے ہیں جسے پادری نے کھانے میں نشہ آور دوا دی تھی، لیکن جب وہ قریب آتے ہیں تو ان پر شدید حملہ کرتی ہے۔ خوش قسمتی سے فیلشن اور بہمان اسے قابو میں لے لیتے ہیں اور بے ہوش کر کے ایک پنجری گاڑی میں قید کر دیتے ہیں اور سفر شروع کر دیتے ہیں۔ ادھر اعلیٰ رہنما کے کمروں میں طبیبوں کا علاج مکمل ہوتا ہے کیونکہ وہ مر چکا ہوتا ہے۔ سفر کے دوران جوہان پادری سے اس نوجوان عورت کے بارے میں پوچھتا ہے جسے وہ ساتھ لے جا رہے ہیں، اور پادری کہتا ہے کہ وہ اکیلی بھٹکتی ملی تھی، عجیب و غریب باتیں کر رہی تھی۔ جوہان نے یہ سوال اٹھایا کہ کیا یہی وہ طریقہ تھا جس سے انہوں نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ یہ عورت جادوگرنی ہے، لیکن پادری نے وضاحت کی کہ اس کی آمد کے 15 دن بعد ہی طاعون شہر میں پھیل گیا، لیکن پھر بھی طاعون ان تک پہنچا تھا جو کہ ڈیل ایکٹ کی کہانی کو جھٹلاتا تھا۔ جو سپاہی ان کے پیچھے آتا ہے وہ صرف گاڑی دیکھتا ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد وہ حیران ہو جاتا ہے۔ بیمن پوچھتا ہے کہ نوجوان لڑکا کون ہے، اور وہ اپنا نام کی بتاتا ہے، جو ایک عزت دار سپاہی کا بیٹا ہے جو چرچ میں شاگرد اور التر بوائے کے طور پر رہتا تھا۔ نوجوان لڑکا اپنی مدد کی پیشکش کرتا ہے۔ فیلسن نوجوان پر ہنستا ہے، جسے نوجوان اپنی توہین سمجھتا ہے، اور وہ بیزار الفاظ میں جوابی کارروائی کرتا ہے۔ فیلسن نوجوان کو سبق سکھانے کا فیصلہ کرتا ہے اور دونوں اپنے اپنے تلواروں سے لڑتے ہیں۔ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ ان کے ساتھ شامل ہونے کے لیے تیار ہے، لیکن فیلسن اسے کوئی موقع نہیں دیتا اور اس کا تجربہ اس سے بہتر ثابت ہوتا ہے۔ بیمن لڑائی کو روک دیتا ہے اور پھر فیصلہ کرتا ہے کہ کی کو اپنے ساتھ لے چلیں۔ بعد میں بیمن جادوگرنی کو کھانا دینے جاتا ہے جو اسے بات کرنے کے لیے بلا لیتی ہے۔ وہ اس سے سوال کرتا ہے کہ کیا پادری نے اسے نقصان پہنچایا تھا، اور وہ جواب دیتی ہے کہ یہ اس نے خود کیا تھا۔ وہ پوچھتی ہے کہ اس کے ساتھ اس کا کیا ہوگا، کیونکہ اس کے گاؤں میں ایک چھوٹی سی لڑکی پر جادوگرنی ہونے کا الزام لگایا گیا اور اسے دریا میں پھینک دیا گیا تھا تاکہ وہ ایک ظالمانہ موت مرے، لیکن وہ بچ گئی اور اس کا انجام آگ میں جلانے کا تھا۔ نوجوان لڑکی کی آنکھوں میں خوف دیکھ کر بیمان اسے یقین دلاتا ہے کہ اس کے ساتھ انصاف ہوگا۔ وہ دوسروں کے پاس واپس آتا ہے۔ ڈیل زیک پوچھتا ہے کہ کیا اس نے جادوگرنی سے بات کی۔ وہ اس کی باتوں کو نہیں سنتا کیونکہ جادوگرنی انہیں بدعنوان کرنے کی کوشش کرے گی۔ پہلی پہر کی باری جوہان کی تھی، لیکن جلد ہی پادری آ کر اس کی جگہ لے لیتا ہے۔ جوہان روانہ ہو رہا ہوتا ہے جب روتی ہوئی جادوگرنی اس سے نہ جانے کی درخواست کرتی ہے، لیکن جب وہ گاڑی کے قریب پہنچتا ہے تو عورت اسے اپنے پاس کھینچ لیتی ہے، اور جب پادری اسے بچانے کے لیے آتا ہے تو اس کا سلیپ نکال کر اس کے ہاتھ میں چھری گھونپ دیتی ہے۔ باقی سب دوڑتے ہوئے اس کے پاس پہنچتے ہیں، لیکن جب وہ پہنچتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ نوجوان لڑکی فرار ہو چکی ہے۔ وہ جادوگرنی کو تلاش کرتے ہیں اور آخرکار ایک گاؤں میں پہنچتے ہیں۔ اچانک ایک عورت گاؤں کے چوک میں دوڑتی ہوئی آتی ہے، اور جب اسے گھیر لیتے ہیں تو سمجھ جاتے ہیں کہ یہ وہ نہیں جسے وہ تلاش کر رہے تھے۔ ایک اجتماعی قبر پر آتے ہیں اور بیمن اور فیلسن قریبی علاقے میں ایک اور قبر دیکھتے ہیں، لیکن جوہان کو اپنی مرحوم بیٹی کی آواز سنائی دیتی ہے اور وہ ہیلو سینٹ کرتا ہے۔ اس آواز کا پیچھا کرتا ہے۔ بدقسمتی سے وہ اب حقیقت کو نہیں دیکھ پاتا۔ بیٹی کا نام پکارتے ہوئے وہ کی پر حملہ کرتا ہے اور اسے سینے میں اپنی تلوار سے شدید طور پر زخمی کرتا ہے۔ نوجوان جادوگرنی ظاہر کرتی ہے کہ وہ ڈری ہوئی ہے اور ان سے درخواست کرتی ہے کہ اسے پادری کے پاس نہ لے جائیں۔
अगले दिन सिपाही और पादरी जोहान की रुखसती के लिए एक अलविदाई तकरीब मुनक्कद करते हैं। इसके बाद डेल ज़ेक बैमन को बताता है कि जादूगरनी ने उसके साथी को मारा है और उसे खबरदार करता है कि वो दूसरों को एहतियात करने के लिए कहे, क्योंकि जादूगरनी उनकी कमजोरियों का फायदा उठाकर उनको बर्बाद कर देगी। सिपाही इस बात पर ज्यादा तवज्जो नहीं देता और चला जाता है। फिर जादूगरनी डेल ज़ेक को ताना मार कर मुस्कुराती है, मगर गिरोह अपने सफर जारी रखता है और आखिरकार खाई के पुल पर पहुंचता है। लेकिन पुल पुराना हो चुका है और टूटने का खतरा है। जब वो इस पर अबूर कर रहे होते हैं, बैमन बहादुरी से आगे बढ़ता है और कामयाबी से पार करता है। फिर वो बाकी सबको घोड़ों के साथ अबूर करने के लिए कहता है और करीब ही पुल टूट जाती है और वो खाई में गिरने लगते हैं। इसी दौरान की लटक रहा होता है, लेकिन वो रस्सों को पकड़ नहीं पाता। खुशकिस्मती से जादूगरनी उसे अपनी बाजू से पकड़ लेती है, जो एक नौजवान लड़की के लिए गैर मामूली ताकत दिखाती है। चंद मिनट बाद ग्रुप गाड़ी को बहिफाजत पार कर लेता है। इससे पहले कि पुल मुकम्मल तौर पर टूट जाए, आखिरकार वो जंगल के दरवाजे पर पहुंचते हैं और कोई और रास्ता न होने पर सीधे आगे बढ़ते हैं। जंगल घनी धुंध से ढका होता है और वो बमुश्किल देख पाते हैं कि कहाँ कदम रखने हैं। बाद में हैगर रात के वक्त एक क्रॉसबो के साथ जादूगरनी को मारने के लिए निकलता है। खौफजदा होकर के मजीद लोग मर जाएंगे, बैमन और फेल्सन उसे रोक लेते हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद जादूगरनी एक तेज आवाज निकालती है और फिर दूर से भेड़ियों की आवाज सुनाई देती है। ये समझते हुए कि भेड़िए करीब आ रहे हैं, बैमन उन्हें जितना मुमकिन हो मारने का हुक्म देता है, यहाँ तक कि कोई नहीं बचता। मजीद आवाजें सुनाई देती हैं तो बैमन पसपाई का हुक्म देता है। बदकिस्मती से जब वो घोड़ों पर सवार हो रहे होते हैं, हैगर को उसके घोड़े से फेंक दिया जाता है और जल्द ही भेड़ियों के घेरे में आ जाता है, जो हकीकत में आम जानवर नहीं होते। अगले दिन जंगल से निकलने के बाद बैमन क्रॉसबो लेता है और जादूगरनी को मारना चाहता है, लेकिन डेल ज़ेक उसे ऐसा करने की इजाजत नहीं देता। फिर भी वो पादरी की ख्वाहिश को नजरअंदाज करता है और उसको गिरा देता है। ताहम फेल्सन उसे रोक कर दिखाता है, क्योंकि उनका मुकद्दर करीब है। घंटों बाद गिरोह खानकाह के दरवाजे पर पहुंचता है, लेकिन कोई भी उनका इस्तकबाल नहीं करता। कि एक छोटे से दरवाजे से अंदर दाखिल होता है और बाकी सबको अंदर आने के लिए दरवाजा खोलता है। पादरी उन्हें इबादत गाह की तरफ ले जाता है, ये सोच करके यहाँ राहिब होंगे, लेकिन हकीकत में ये सब ताउन की वजह से मर चुके हैं। डेल ज़ेक मायूस होकर खुदा से रहम की दुआ मांगता है, लेकिन जब बैमन उसे रोक लेता है, एक राहिब अभी तक जिंदा होता है और अपनी दुआ मुकम्मल करता है। पादरी उसके करीब पहुंचता है और राहिब उसे मुकद्दस किताब की तरफ इशारा करता है। डेल ज़ेक किताब को देखता है और बाकी सबको बताता है कि इस नुस्खे की सफ़ात पर तमाम मजहबी रसूमात, दुआएं और जादू टोने दर्ज हैं। सदियों से बुराई की कुव्वतों से लड़ने के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। और उसके फौरन बाद हम उसे इबादतगाह से बाहर निकलते हुए देखते हैं, तैयार होकर जादूगरनी का मुकदमा शुरू करने के लिए। ताहम जादूगरनी बोलना शुरू कर देती है और कहती है कि हजारों सालों से चर्च ने उसके लोगों को बेरहमी से कत्ल किया है, लेकिन वो उन्हें शुक्रिया अदा करती है क्योंकि चर्च ने खुद ताउन से ज्यादा अमवात की हैं। पादरी रस्म शुरू करता है, लेकिन जादूगरनी ने उसका हाथ जख्मी किया और उसे शदीद दर्द में मुब्तला कर देती है। बैमन उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो जंग के दौरान कही जाने वाली बातों को दोहरा देती है। डेल ज़ेक एक आठ कमरा शुरू करता है जो सबको परेशान कर देता है। जवान औरत में मौजूद बुराई जो एक ज्यादा खौफनाक शक्ल में तब्दील हो जाती है और अपनी ताकत इस्तेमाल करते हुए गाड़ियों को जलाती है और दांत को पिघलाकर अपने आप को आजाद कर लेती है। इसके बाद बुराई पादरी के पीछे आती है ताकि उसे रोक सके और सिपाही दुश्मन को नहीं रोक पाते, लेकिन मखलूक के पर होते हैं और वो खानकाह के किसी दूसरे तारीख हिस्से में परवाज कर जाती है। गिरोह फिर दोबारा जमा होने की कोशिश करता है और एक हमले की मंसूबा बंदी तैयार करता है। बैमन की से कहता है कि वो आगे ना बढ़े, लेकिन नौजवान आदमी अपने अहद पर कायम रहने का अज़्म करता है, चाहे ये उसी मौत तक ले जाए। फिर वो चारों शैतान को तलाश करने निकलते हैं, ये समझते हुए कि ये किसी भी लम्हे सफर के दौरान भाग सकता था, लेकिन किसी वजह से उसने खानकाह में ही रहने का इंतखाब किया। जो उन्हें खौफजदा कर देता है, क्योंकि अब इन्हें ये दरियाफ्त करना होगा कि ये बदनीयती वाली मखलूक क्या मंसूबा बना रही है। बैमन आगे बढ़कर मशालों की तरफ रास्ता रोशन करता है और देखता है कि वबा ने राहिबों को किस हद तक मुतासिर किया है। इसी दौरान खानकाह के बाहर घने सयाह बादल साएदार परवाज करने वाली मखलूकें उभरती हैं। इनके इल्म में नहीं था कि एक स्याह मखलूक एक मरे हुए राहिब के जिस्म में दाखिल हो जाती है।
جبکہ پادری یہ دریافت کرتا ہے کہ اس کے بھائی سلیمان کی کتاب نقل کر رہے تھے تاکہ مقدس ہتھیار کو پھیلایا جا سکے، تاکہ ہر کوئی برائی کا مقابلہ کر سکے۔ آخرکار بیمن کو احساس ہوتا ہے کہ شیطان کتاب چاہتا ہے، اس لیے اس نے نوجوان عورت کو جادوگرنی کے طور پر پریشان کیا تاکہ وہ ان لوگوں تک پہنچ سکے جو سلیمان کے علم رکھتے تھے۔ ڈیلزک کو خوف ہے کہ اگر کتاب شیطان کے ہاتھ لگ جاتی ہے تو دنیا میں برائی کی ابدی حکومت قائم ہو جاتی۔ بدنیتی والی مخلوق کی آواز چیپل کی لائبریری میں گونجتی ہے اور وہ اب مکمل طور پر تبدیل ہو چکی ہے۔ اس کا جسم اصل برائی بن چکا ہے اور بلند چھت سے وہ گروہ کا شکریہ ادا کرتی ہے کہ اسے وہاں لائے۔ جب پادری اپنا علم شروع کرتا ہے تو وہ گروہ پر اشیاء پھینکتی ہے اور پھر کتاب کی نقول جلا دیتی ہے۔ جب سپاہی اٹھتے ہیں تو انہیں احساس ہوتا ہے کہ راہبوں کی لاشیں غائب ہو چکی ہیں اور جلد ہی وہ اندھیرے سے ابھرتے ہیں پادری کو مارنے کے لیے، کیونکہ اس کے الفاظ شیطانی مخلوق کو کمزور کر سکتے ہیں۔ وہ دریافت کرتے ہیں کہ راہب اب برائی کی تسلط میں ہیں اور حتیٰ کہ چھت پر رینگتے ہیں۔ سپاہی دشمنوں کے ساتھ لڑتے ہیں اور پادری کو موت سے بچاتے ہیں۔ بیمن یہ دریافت کرتا ہے کہ انہیں راہبوں میں سے شیطان کو ختم کرنے کے لیے ان کے سر کاٹنے ہوں گے، اور یہ جان کر فیلسن اور کی وہی کرتے ہیں جو بیمن نے کہا۔ ویل دیوک مقدس الفاظ پڑھنا جاری رکھتا ہے جبکہ باقی لوگ ابھرتے ہوئے شیطان سے تسخیر شدہ راہبوں سے لڑتے ہیں۔ انہیں بہت مشکل پیش آتی ہے اور ایک تسخیر شدہ راہب فیلسن کو پیٹ پہ زخمی کر دیتا ہے۔ سپاہی اپنے مخالف کو ہرا دیتا ہے لیکن وہ زمین پر گر کر مرنے کے جیسا محسوس کرتا ہے۔ بدقسمتی سے غیر محفوظ پادری کو شیطان بے رحمی سے اس کے گردن توڑ کر مار ڈالتا ہے، اور جیسے ہی وہ کتاب کو پکڑنے والا ہوتا ہے بیمن اسے مقدس پانی سے جلاتا ہے، جس سے شیطان غصے میں آ جاتا ہے۔ مخلوق اس کی گردن پکڑ کر کہتی ہے کہ وہ کتاب کے ہر ٹکڑے اور جو بھی اس کے راستے میں آئے گا اسے تباہ کر دے گی۔ اچانک اس سے پہلے کہ بیمن کو کچھ بھی ہو، اس کا زندہ دوست فیلسن مخلوق کو پیچھے سے پکڑ کر اس کی جان بچا لیتا ہے، لیکن بدقسمتی سے شیطان بہت طاقتور ہوتا ہے اور اس بار اپنے پرواز کے پروں کے ساتھ فیلسن کو پکڑ لیتا ہے اور اسے جلا کر راکھ بنا دیتا ہے۔ جب وہ پھر سے بیمن کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو نوجوان کی شیطان کو حیران کن طور پر پکڑ لیتا ہے اور رسومات کے مقدس الفاظ کو بلند آواز میں پڑھنا جاری رکھتا ہے، جس سے شیطان غصے میں آ جاتا ہے۔ وہ نوجوان کو مارنے کی کوشش کرتا ہے لیکن بیمن اس کے سامنے آ کر مخلوق کو دیوار کے ساتھ چپکاتے ہوئے اسے 2 بلیڈ سے پکڑ لیتا ہے، جبکہ کی دعا مکمل کرنے میں مصروف ہوتا ہے۔ مخلوق بیمن کے جسم کو زخمی کرتی ہے لیکن وہ اسے تھامے رکھتا ہے جب تک کہ کی رسومات مکمل نہیں کر لیتا۔ اچانک مخلوق کا درندہ نما جسم جلنا شروع ہو جاتا ہے اور تحلیل ہو جاتا ہے اور آخرکار برائی تباہ ہو جاتی ہے، جس سے نوجوان عورت کا جسم آزاد ہو جاتا ہے۔ نوجوان کی بیمن کے پاس آ کر دیکھتا ہے کہ اس کے زخم گہرے ہیں اور وہ زیادہ دیر نہیں رہ پائے گا۔ بیمن کی کو کہتا ہے کہ وہ معصوم نوجوان عورت کی حفاظت کرے اور بدقسمتی سے وہ مر جاتا ہے۔ بعد میں کی اور نوجوان عورت ایک لمحہ نکال کر سپاہیوں اور وفات پانے والے پادری کو الوداع کہتے ہیں۔ عورت اپنا تعارف اینا کے طور پر کرواتی ہے اور ان تمام قربانیوں کا شکریہ ادا کرتی ہے جو اس کی جان بچانے کے لیے کی گئی تھی۔ الوداع کے بعد ہم دونوں کو گھوڑوں پر سوار ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں اور کی اب مقدس کتاب کو پکڑے ہوئے راہبوں کی خواہش کے مطابق تاکہ وہ اس مقدس حکمت کو پھیلائے اور اس دنیا میں جو بھی برائی آئے اس کا مقابلہ کر سکیں۔ اس کے ساتھ اس خوبصورت سی مووی کی کہانی یہیں پہ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ہمارے اس چھوٹے سے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔